बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एनालिसिस राउंड अप के साथ आपका मेज़बान चौधरी मुबशर। कल के प्रोग्राम के अंदर मैंने आपके साथ पाकिस्तान के और एक नाम नहाद से सियासतदान जिनको हम एक तजर्बा कह सकते हैं वो किया गया है, और जो नाकाम तजर्बा इस तरह से है कि जिस तरह प्रोजेक्ट इमरान खान है वो कम से कम कामयाब ज़रूर हुआ, लॉन्च ज़रूर किया गया, लेकिन इनको जिन मकासद के लिए लॉन्च किया गया था वो मकासद इनके इस्तेमाल से पहले ही हासिल कर लिए गए। इसलिए अब ये बेचारे तड़पते फिर रहे हैं, फड़कते फिर रहे हैं और लोगों के ऊपर दशनाम तराजी कर रहे हैं। जनाब मुस्तफ़ा कमाल साहब ये कराची के अंदर किसी ज़माने में बहुत ज़्यादा वहशत और एक मतलब आप क्या कह सकते हैं बर्बरियत की अलामत समझे जाते थे, जिनका नाम लेके लोग एक दूसरे को डराते थे कि मुस्तफ़ा कमाल एक बहुत ही सख्त गिर शख्सियत हैं। और सख्त गिर शख्सियत किसी एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले से नहीं थे बल्कि इनके अपने ताल्लुकात के हवाले से थे, और इन्हीं की शख्सियत के कुछ पहलू ऐसे थे जिसकी वजह से जनाब अल्ताफ़ हुसैन साहब को भी शदीद बदनामी का सामना करना पड़ा था। तो आजकल ये कराची के अंदर अमन आलम और बहुत ही ज़्यादा तहजीब तमीज़ और इस चीज़ के बड़े दाई बने फिरते हैं, ख़ुद साख्ता किस्म के दाई बने फिरते हैं। और इन्होंने जैसा कि मैंने आपको प्रोग्राम के शुरू में बताया कि मुफ्ती मुनीबुर रहमान, जनाब जनरल जावेद बाजवा, इनके ऊपर उन्होंने बड़े सख्त और संगीन इल्ज़ामात आयद किए हैं और कुछ धमकियाँ दी हैं। तो उस धमकी और उस संगीन इल्ज़ामात का जवाब जनाब मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने बजाय इसके कि बड़ा कोई सख्त तरीका इख्तियार करते उन्होंने बड़े धीमे मिजाज, जिस तरह का उनका मिजाज है और जिस वजह से तमाम मकाबते हुए फ़िक्र उनका एहतराम करते हैं, उन्होंने उसी अंदाज में उस जो पैगाम है उसका जवाब दे दिया है। मुफ्ती मुनीबुर रहमान का कहना है कि बाज़ लोगों से मालूम हुआ है कि मुस्तफ़ा कमाल साहब ने मुझे अपनी मलफूज़ात, यहाँ पे मुग़ल्लज़ात नहीं उन्होंने कहा मलफूज़ात का है, मलफूज़ात आलिया से नवाजा है और धमकी भी दी है। ये मामला मैं अल्लाह ताला के सुपुर्द करता हूँ, ज़िंदगी और मौत अल्लाह ताला के दस्ते कुदरत में है। ताहम उनकी धमकी या उनकी बात या उनकी धमकी का जवाब जो लहजा उन्होंने इख्तियार किया है मेरे लिए मुमकिन नहीं है, क्योंकि हर एक की अपनी तरबियत होती है और ये ज़बान उन्हीं को मुबारक हो। अलबत्ता उन्होंने जो झूठ बोले उसका उन्होंने जवाब दिया है मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने। उन्होंने एक बात, पहला झूठ ये किया, कहा कि मैं अजीज़ाबाद में रहता हूँ, तो उन्होंने जवाब दिया कि मैं कभी भी अजीज़ाबाद में नहीं रहा, बल्कि उन्होंने कहा कि उनकी पैदाइश जो 1971 की है, उनके बकौल मुस्तफ़ा कमाल के डॉक्यूमेंट्स के बकौल उन्होंने कहा कि उनकी पैदाइश 1971 की है, जबकि मैं उनकी पैदाइश से भी बहुत पहले यानी कि 1965 से ब्लॉक 15 फेडरल बी एरिया में रहता हूँ, और ये जो इलाका है ये दस्तगीर कॉलोनी कहलाता है। तो ये पहला झूठ उन्होंने मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने बेनकाब कर दिया। दूसरा उन्होंने कहा कि मेरे पास मैं उनके पास जो है वो लियारी के अंदर तीसरा प्लॉट लेने के लिए आया था, यानी कि ये इल्ज़ाम लगाया था जनाब मुस्तफ़ा कमाल साहब ने। तो उन्होंने इसका भी जवाब दे दिया, उन्होंने कहा ये सरी झूठ है और उस पर यही कह सकता हूँ कि लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, और उन्होंने बात ख़त्म कर दी। लियारी एक्सप्रेस वे नेशनल हाईवे अथॉरिटी के मातहत था और ये अथॉरिटी वफाकी वजारत मवासलात के मातहत है। इससे मुस्तफ़ा कमाल का कोई ताल्लुक ही नहीं था, क्योंकि मुस्तफ़ा कमाल के पास तो जो पोर्टफोलियो था वो कराची की मेट्रोपॉलिटन का था, जबकि ये प्रोजेक्ट जो है ये वफाक यानी कि फेडरल के ज़ेरे इंतज़ाम है। तो इनका इस हवाले से झूठ ही बिल्कुल बेबुनियाद है। और उन्होंने ये कहा कि मैंने इसके ज़िम्मेदारान के पास जो है कादरी मस्जिद PIB कॉलोनी के लिए गया था, और इसका ताकि इसको जहाँ तक मुमकिन हो, मतलब जो गया भी था वो इस कादरी मस्जिद के हवाले से गया था कि जहाँ तक मुमकिन हो, क्योंकि ये इलाका आ रहा था उस लियारी एक्सप्रेसवे के अंदर, जो ये मस्जिद थी उसके इलाके के अंदर ये आ रहे थे। तो उन्होंने कहा कि मैंने ये कोशिश की कि किसी तरह भी मुमकिन हो तो इसका जितना हिस्सा ज़्यादा से ज़्यादा मुमकिन हो वो बचाया जा सके, और जितना मुनहदिम करना नागुज़ीर हो उतना कर दिया जाए, और ये उसका और जो मुनहदिम किया जाए उसका दुरुस्त तौर पे मुआवजा दिया जाए, और वो दिया गया। ना मैं किसी प्लाट के लिए उनके पास गया, ना मैंने उनसे कभी उनसे कोई मफाद लिया। अगर उनके पास कोई शवाहिद हैं, ये उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त चैलेंज दिया, अगर उनके पास कोई शवाहिद हैं तो
پیش کریں اور ورنہ جھوٹ بول کر اپنی عاقبت کو برباد نہ کریں. یہی ایک معتدل شخصیت کا طریقہ کار ہوتا ہے جو ہم میں ظاہری باتیں نہیں ہیں. انہوں نے بجائے اس کے کہ اس جگہ پہ بھی انہوں نے مصطفیٰ کمال کو نصیحت کی ہے کہ آپ اپنی عاقبت کو برباد نہ کریں، بلکہ آپ کے پاس اگر کوئی ایسا ہے جو کیا کہنا چاہیے، اگر آپ کے پاس کوئی شواہد ہیں تو وہ پیش کر دیں. اس کے ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ سابق گورنر سندھ جناب ڈاکٹر عشرت العباد خان کے ساتھ ہمیشہ میرا باہمی احترام کا تعلق رہا ہے اور اب بھی ہے، لیکن ان سے بھی الحمدللہ میں نے کبھی کوئی مفاد نہیں لیا. البتہ ڈاکٹر عشرت العباد خان کا بیان ریکارڈ پر ہے. مصطفیٰ کمال صاحب جو اپنے آپ کو مسٹر کلین بتانے کی کوشش کرتے ہیں، ان کا ملائیشیا میں اربوں روپے کا کاروبار ہے. اب یہ بھی مفتی منیب الرحمان صاحب نے ان پہ براہ راست الزام نہیں لگایا، بلکہ انہوں نے اپنی بات کا ماخذ تک بیان کر دیا. مصطفیٰ کمال صاحب 2018 کے انتخابات میں حمایت حاصل کرنے کے لیے اپنی پوری ٹیم کے ہمراہ میرے دارالعلوم جامعہ نعیمیہ میں آئے تھے اور اس کے شواہد بھی موجود ہیں. یہ کہنا ہے مفتی منیب الرحمان صاحب کا. اور مفتی منیب الرحمان صاحب کی اگر یہ بات غلط ہے، جیسا کہ مصطفیٰ کمال کی بات غلط ثابت ہو چکی، لیکن مفتی منیب الرحمان صاحب نے کہا کہ بجائے اس کے کہ میں ان کے پاس جاتا، یہ تو خود میرے پاس بھیک مانگنے آتا رہا. الحمدللہ میرے پاس 1982 میں گلشن اقبال 4A میں اپنا 120 گز کا مکان تھا، جسے میں نے فروخت کر کے 1995 میں گلستان جوہر میں 200 گز کا پلاٹ خریدا اور 2002 میں مکان بنایا اور اسی میں رہائش پذیر ہوں. اب بات ختم ہو گئی. اس طرح مصطفیٰ کمال کے دوسرے جھوٹ کا بھی پردہ فاش ہو گیا. مصطفیٰ کمال صاحب 2005 میں کراچی کے میئر بنے اور میری مسجد جامعہ مسجد اقصیٰ کی زمین 1963 میں قانونی طور پر الاٹ شدہ ہے اور میرے ادارے دارالعلوم جامعہ نعیمیہ کی زمین 1974 میں قانونی طور پر الاٹ شدہ ہے. ان کی معلومات کو اپڈیٹ کرنے کے لیے یہ سطور لکھ رہا ہوں. یہ ہے مفتی منیب الرحمان صاحب کا کہنا ہے کہ جناب جو کچھ آپ دودھ پیتے بچے ہیں، ابھی ان کے سامنے طفل مکتب ہیں. جناب یہ ریکارڈ درست کر لیجئے. آپ کراچی کے میئر رہ چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود، یا کراچی کے میئر کے بجائے ناظم تھے دراصل، وہ میئر جو ہوتا ہے وہ کسی اور طرح سے ہوتا ہے، لیکن آپ اپنی معلومات کو درست فرما لیں. آپ نے جو جھوٹ کا پلندہ اپنی پریس کانفرنس میں بیان کیا ہے وہ غلط ہے. اب آپ نے کہا کہ ان کی معلومات کو اپڈیٹ کرنے کے لیے یہ سطور لکھ رہا ہوں. میں نے تو یہ کہا تھا کہ جناب انیس قائم خانی کے فرمودات آپ کے دعوے اور فلسفے کی نفی کرتے ہیں. غصے کے اظہار کے لیے اور بھی پیرائے اختیار کیا جا سکتا تھا، نہ کہ خود اپنے ہی فلسفے کی نفی کر دی جاتی. یعنی کہ کراچی کو وہ کہتے تھے کہ کراچی سب کا ہونا چاہیے، یہاں پہ لسانیت کی سیاست نہیں ہونی چاہیے، اور مصطفیٰ کمال صاحب کے جو رائٹ ہینڈ سمجھے جاتے ہیں انیس قائم خانی صاحب، انہوں نے نفرتوں کی سیاست کی ہے. اور جب غصے کے اظہار کیا گیا تو خود اپنے ہی فلسفے کی نفی کر دی گئی. یہ کہنا تھا مفتی منیب الرحمان صاحب کا. اور ساتھ ہی ساتھ کہا کہ میں نے آپ دونوں کا نام احترام کے ساتھ لکھا ہے، جبکہ آپ عالم غضب میں ساری حدوں کو پار کر گئے. الحمدللہ میں ہر دور کے حکمران کے عہد اقتدار میں کلمہ حق کہتا رہا ہوں، اور تاریخ ریکارڈ ہے اس بات پر. اللہ تعالی ہم سب کو فکر و عمل کی دراستگی عطا فرمائے. مصطفیٰ کمال صاحب کو انتخابات میں مسلسل ذلت آمیزی کا سامنا ہے اور صدمہ ہے، مگر اس میں میرا کوئی خلل نہیں ہے. میں نے کسی بھی انتخاب میں ان کے خلاف یا کسی اور کے خلاف یا کسی کے حق میں انتخابی مہم میں حصہ نہیں لیا، اور نہ ہی تحریک لبیک پاکستان کے نظم کا حصہ ہوں. میں ان کے حالیہ ضمنی انتخابات کے امیدوار کو جانتا بھی نہیں ہوں. مصطفیٰ کمال صاحب کو جس بات کا کلک ہے اس کا علاج میرے پاس نہیں ہے. میں نے ہر بار ملک کو فساد اور خون ریزی سے بچانے کے لیے عاجزانہ کوشش کی ہے. اللہ تعالیٰ نے مجھے اس میں کامیابی عطا فرمائی اور اس پر میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں، اور ان صاحب اختیار کے لیے اور ان صاحبان اختیار کے لیے دعا بھی کرتا ہوں جنہوں نے اس کار خیر میں اپنا وزن ڈالا. مفتی منیب الرحمان صاحب. مفتی منیب الرحمان صاحب نے جس طرح سے ایک مختصر لیکن مدلل جواب دیا ہے کراچی کے ایک نام نہاد سیاستدان کو، اگر ان کے اندر ذرا سی بھی بلکہ معمولی سی بھی غیرت حمیت ہوتی تو یقین جانیے کہ وہ آج سیاست چھوڑنے کا اعلان کر دیتے. لیکن پاکستان کی سیاست میں بدقسمتی سے یہ چیز معدوم ہے.
اپنا بہت خیال رکھیے گا. کل کسی اور موضوع کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.